अस्सलाम वालेकुम जी। लाहौर पाकिस्तान से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ मान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी मशहूर मुकदमा जिसका बहुत इंतज़ार था सुप्रीम कोर्ट में। उसकी हेयरिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। फ़ैसला आज मुमकिन है जब तक ये वीलॉग अपलोड हो तब तक फ़ैसला आ चुका हो। वो नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन की नाअहली के हवाले से। अब सवाल बुनियादी तौर पर ये चूँकि दो शख्सियात सामने हैं तो उस हवाले से ये डिस्कस हो रहा है, लेकिन असल तो ये कानूनी सवाल हैं। जो प्रेसिडेंट बनेगा वो आने वाले सब के लिए एक रास्ता बन जाएगा। उस पर बात करते हैं। और दूसरा ये कि फाफन की एक रिपोर्ट अभी छपी है डॉन में, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस जो मॉनिटर करती है फाफन, उसकी डॉन में रिपोर्ट छपी है। और उस रिपोर्ट के मुताबिक ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि सबसे बड़ी तादाद में कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं और उससे पहले पाकिस्तान में कभी ऐसा नहीं हुआ, ये झूठा प्रोपेगेंडा अब यानी उसका जवाब सामने आ गया। डॉन में पब्लिश हुई है, फाफन की रिपोर्ट है, वो क्या है उस पर बात कर लेते हैं। और इसके साथ ही फेक प्रोपेगेंडा दो और ख़बरें जो बहुत यानी सर्कुलेट। और इसमें होता यह है कि एक ख़ुद को सहाफ़ी कहलाने वाला, जर्नलिस्ट कहलाने वाला, मीडिया इन्फ्लुएंसर झूठ बोलता है। उधर से एक ख़ुद को वकील कहने वाला वो झूठ बोलता है रेगुलर मीडिया पे बैठ के। तो रेगुलर मीडिया पे बैठकर एक वकील का लिबास ऑफिशियल वो पहनकर एक वकील झूठ बोलता है। उसके बाद उस झूठ के ऊपर वो इल्ज़ामात और एक पूरा जलूस निकाल देता है तबसरे की सूरत में। उसके बाद उस वकील का तबसरा वो झूठा उठा के एक सहाफ़ी जो है, ख़ुद को सहाफ़ी कहलाने वाला, एक झूठा प्रोपेगेंडा करने वाला, वो उसको सर्कुलेट वायरल कर देता है। वो मिसाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले तो मामला वो नाअहली के वो मुकदमे का है जो कि आज ये तय होना है कि नाअहली जो है वो उसकी मुद्दत क्या है। इसमें सिंपल सी बात सादा से अल्फाज में ये है कि एक तो आइन का जो आर्टिकल 62(1)(f) है उसके तहत जो नाअहली होती है वहाँ पे नाअहली की मुद्दत नहीं लिखी हुई, जिसको माजी के सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि मुद्दत नहीं लिखी हुई थी लिहाजा उसको ताहयात कर दिया। एक तो ये नज़ीर मौजूद है। लेकिन दूसरी जो नज़ीर है वो उसी सुप्रीम कोर्ट के एक और चीफ जस्टिस की नज़ीर मौजूद है, जहाँ पे चूँकि मामला एक और कैंडिडेट का था तो वहाँ पे उसको ये कहा गया कि ये जो मुद्दत है ये 5 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और ताहयात पाबंदी, ये तो बड़ा जुल्म है। पहले जो सुप्रीम कोर्ट की तशरीह की थी उस वक्त चूँकि नवाज शरीफ का मामला था इसलिए वो ताहयात कर दिया गया। बाद में चूँकि एक और फेवरेट सियासतदान था तो वहाँ पर यह ज़्यादती महसूस की गई। उमर अता बंदयाल साहब को ये बड़ी ज़्यादती लगी और उन्होंने कहा कि ये तो 5 साल होना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट के तहत आइन का जो आर्टिकल है 62(1)(f) उसकी जो तशरीह है उस तशरीह को माजी से जब आप उठा के देखते हैं तो वहाँ भी तजाद मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट ने जो खुद इस आइन की तशरीह की है वहाँ तजाद मौजूद है। एक मतलब है कि ताहयात कर दिया गया, दूसरा उसी पर ये रिमार्क्स ऑब्जर्वेशन मौजूद है कि अब ये बड़ी ज़्यादती है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम हुई ज़ाहिर है वो बाद में हुई, उसमें डिफाइन कर दिया गया कि 5 साल से ज़्यादा की नाअहली नहीं हो सकती। अब सुप्रीम कोर्ट ने आज ये तय करना है कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की अहली की जो नाअहली है, मतलब इस सकम को दूर कर देना, इस प्रॉब्लम को दूर कर देना है। क्लैरिटी आ जाएगी हमेशा के लिए कि जो नाअहली होगी किसी सियासतदान की उन इल्ज़ामात पर तो उसकी मुद्दत क्या होगी। अगर तो वो 5 साल करके इलेक्शन एक्ट के मुताबिक यानी ये तशरीह हो जाती है, माजी का वो रुकावट दूर हो जाएगी, हर चीज़ क्लियर हो जाएगी, तो फिर तो ज़ाहिर है कि नवाज शरीफ या जहांगीर तरीन या तमाम वो लोग वो इलेक्शन लड़ने के अहल हो जाएंगे। दूसरी सूरत क्या होगी, इस पर चूँकि अदालत लगाना वीलॉगर का काम नहीं है तो मैं वो दूसरी सूरत की तरफ अभी इसलिए नहीं जाऊँगा क्योंकि वैसे भी उसका कोई जवाज़ मौजूद नहीं है, ना ही आसार हैं, ना ही कराइन हैं और ना ही मेरा ख्याल है कि दूसरा को फैसला हो सकता है। सो ये जो आखिरी रुकावट है नवाज शरीफ के रास्ते की, जो कि एक आर्टिफिशियल रुकावट खड़ी की गई थी, वो भी आज इंशाल्लाह साफ़ हो जाएगी। और जहांगीर तरीन को भी बैलेंस करने के लिए अब तो चीज़ें सामने आ गई है ना कि जहांगीर तरीन को भी बुनियादी तौर पर नाअहल वो बैलेंस करने के लिए, क्योंकि वहाँ नवाज शरीफ को किया था तो अपने आप को एक बड़ा आप कहिए बैलेंस दिखाने के लिए, अब वो तफसीलात सारी की सारी रिकॉर्ड पे आ चुकी हैं। ये फैसला हुआ था तो वो जो नाइंसाफ़ी है ये ख़त्म हो जाएगी। ये रही एक बात। आगे आइए, फाफन ने बताया है कि ये जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं, इस पर सबसे ज़्यादा शोर मच रहा है कि इससे पहले मुस्तरद ही नहीं हुए। ये इसकी जो कुल तादाद है वो 12.5% है। इस दफ़ा मुस्तरद होने वाले कागजात नामजदगी उम्मीदवारों की जो तादाद है वो फिगर्स यानी प्रोविंस वाइज बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, डॉन में पब्लिश हुई है, पढ़ लीजिए, नेशनल असम्बली सब उसमें उन्होंने एक फिगर दिया हुआ है। मैं ओवरऑल आपको बता रहा हूँ कि 12.5% कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं।
اس سے پہلے 2018 میں بھی انتخابات ہوئے تھے، اس میں بھی کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے، ان کی تعداد 10% ہے، لیکن 2013 میں جو انتخاب ہوئے تھے 2013 میں، اس میں جو کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے ان کی تعداد 14% سے بھی زیادہ ہے. یعنی 2013 کے انتخابات، 18 کے انتخابات اور اب آنے والے انتخابات میں آپ کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کی سب سے بڑی تعداد 2013 کے الیکشن میں تھی. 2018 میں 10% کچھ اور اب 12.5% ہے. ٹوٹل رپورٹ ڈاؤن میں چھپ گئی ہے، لیکن پروپیگنڈا مستقل یہی ہے کہ جتنی بڑی تعداد میں اس مرتبہ کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے، اس سے پہلے کبھی ہوئے نہیں. یعنی یہ اچھا، اب آگے آئیے جھوٹے پروپیگنڈے پہ. ایک سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ، ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کا سپورٹ بیس، ایک انفلوئنسر خود کو جرنلسٹ کہلانے والا، اس نے ایک وکیل کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلائی ہے. اس وکیل نے یہ کہا، الزام کیا لگایا جھوٹا، کہ ایک نام لیا کہ ایک اور وکیل صاحب ہیں امجد پرویز، انہوں نے نواز شریف کے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تو ان کو چائے پلائی گئی، بسکٹ کھلائے گئے اور بڑی ان کی عزت کی گئی. لیکن اسی وکیل امجد پرویز نے جب مونس الہی اور قیصرہ الہی کے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تو اس کے بعد اس کو اٹھا لیا گیا. اب ایک وکیل صاحب نے یہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا، اس جھوٹے پروپیگنڈے فیکٹ کو اٹھا کے وہ تبصرہ نگار جرنلسٹ کہلوانے والے نے اس کو وائرل کر دیا. حقیقت کیا ہے کہ وہ جو امجد پرویز ہے، امجد پرویز نے، وکیل امجد پرویز جس کا نام حوالہ دیا جا رہا ہے، اس نے نواز شریف کے کاغذات نامزدگی سرے سے جمع ہی نہیں کروائے. لاہور میں نواز شریف کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ بلال یاسین نے جمع کرائے ہیں. مانسہرہ سے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ ایک بیرسٹر ہیں جہانگیر جدون، انہوں نے جمع کرائے ہیں، امجد پرویز نے کروائے ہی نہیں. لیکن ایک جھوٹا خبر پھیلائی، اس جھوٹے خبر کے اوپر ایک تبصرہ، اور اس کے بعد ماتم اور دشنام، گالم گلوچ، الزامات، اس کا ایک پورا جلوس نکال دیا جاتا ہے. یہ میں آپ سے گزارش. اچھا، اس سے آگے آئیے. فیک پروپیگنڈے کی ایک اور، ابھی یہ جو سپریم کورٹ میں آج ہو رہا ہے، جو مقدمہ اور اس کا فیصلہ بھی آنا ہے، لیکن اس وہ فیصلہ کیا آئے گا؟ ریگولر میڈیا کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ نواز شریف کے لیے بری خبر، اور وہ ایک فیصلہ وہاں پہ سنا دیا گیا ہے کہ وہ تو یہ تو نواز شریف کے لیے بری خبر ہے اور فیصلہ یہ ہوگا، فیصلہ یہ ہوگا، فیصلہ یہ ہوگا. یہی معاملہ جمشید دستی نے جو الزام لگایا ہے وہ بہت بھیانک الزام ہے. یہ کیوں لگائے جا رہے ہیں الزام 8 فروری سے پہلے، اس طرح کے جذباتی الزام؟ کیونکہ لوگوں کا رد عمل الیکشن کے دن سامنے آ جائے. 8 فروری کو دیکھیں نا، آپ ایک خاص طرح کی وردی، خاص طرح کی آفیشیل وہیکلز، لا انفورسمنٹ کی، ان لوگوں پر جب آپ یہ الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے گھر کی عورتوں پر حملہ کر دیا، اور وہ نہایت غلیظ الزامات جو کہ لگائے جاتے ہیں، اس الزامات کا ایک رد عمل عوامی طور پر پیدا ہوگا نا. تو وہ جو عوامی طور پر یہ ذہن سازی کی جا رہی ہے، اس طرح کے الزامات لگا کے لوگوں کی، عوام کی ذہن سازی کی جا رہی ہے کہ وہ 8 فروری کو یا اس سے پہلے ایک خاص طرح کی وردی اور پولیس اور وہ جو آفیشیل وہیکلز ہیں ان کو دیکھ کے وہ اپنا رد عمل دیں. وہ رد عمل کیا ہے؟ وہ رد عمل فساد ہے. اچھا، اسی قبیلے کا یہی جو پی ٹی آئی سپورٹ بیس ہے، ان میں ایک اور دین فروش، جو مذہب فروش قسم کے لوگ ہیں، ان میں سے ایک آدمی کا میں ابھی پڑھ رہا تھا، اس نے جو سوشل میڈیا پہ اور ان کے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے جو ٹویٹ ہو رہے ہیں، الفاظ پہ ذرا غور فرمائیے کہ عدلیہ سے کسی طرح کے انصاف کی ہمیں توقع نہیں، لوگوں کو خود اٹھنا ہوگا. یہ اپیل کی ہے ہارون رشید صاحب نے. میں نام اب آپ کو دیکھ لیجئے کہ ان کے نام سے یہ اپیل چل رہی ہے کہ لوگوں کے نام، کہ لوگوں، عدلیہ سے اب انصاف کی کوئی امید نہیں ہے، لہٰذا لوگوں کو خود اٹھنا ہوگا، اپنا حق لینا ہوگا. اچھا، اب یہ بتا دیجئے کہ یہ آپ کو کوئی اتفاق لگ رہا ہے؟ یہاں پہ ایک آدمی جھوٹ بولتا ہے، اس کے دوسرا اس کو پروموٹ کرتا ہے، تیسرا اس پہ فیک پروپیگنڈا کرتا ہے، پھر وہاں سے لا انفورسمنٹ کے لیے ایک ویڈیو آتی ہے، وہ غلیظ الزام لگاتے ہیں اور لوگوں میں تاکہ رد عمل پیدا ہو، یہاں سے عدلیہ کے خلاف ایک اور پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہاں سے تو چونکہ انصاف کی اب توقع نہیں ہے، لہٰذا لوگوں کو خود اٹھنا ہوگا، انصاف اپنے ہاتھ میں اور خود انصاف کرنا ہوگا. یہ ساری کوششوں کو آپ کمبائنڈ کریں تو یہ آپ کو ایک بہت ریسرچ کے بعد کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہے. کس چیز کی؟ ایک اور 9 مئی کی، یعنی 8 فروری کو وہی ہو جو 9 مئی کو ہوا تھا. لیکن 8 فروری کو 9 مئی جو پہلے تو صرف ایک، یعنی سلامتی کے ادارے، فوج، اس کو ٹارگٹ بنایا گیا. 8 فروری کو اس کا سکیل بڑھا کے پوری ریاست پر حملہ کر دیا جائے. ایک طرف سے عدلیہ پہ حملہ کر دیا جائے
पुलिस पर हमला कर दिया जाए, लॉ इन्फोर्समेंट पर हमला कर दिया जाए और फिर सलामती के इदारे जो जिम्मेदार हैं उन पर हमले कर दिए जाएँ। ये है वो इंतशार, ये है वो फसाद जो कि बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत आ रहा है, मुख्तलिफ तरीक़ों से आ रहा है। मैं व्लॉग इस बात पर ख़त्म करता हूँ कि बिल्कुल आई एम टोटली सरप्राइज्ड कि ये इजाज़त कैसे दी जा रही है, झूठा प्रोपेगेंडे को काउंटर क्यों नहीं किया जा रहा, इस तरह के फसाद कवानीन पाकिस्तान में मौजूद हैं पाकिस्तान में कवानीन, उनका इतलाक़ क्यों नहीं हो रहा, झूठे प्रोपेगेंडा, इस तरह का ख़तरनाक इंतशार की कोशिशें, ये इसका अंजाम माँ से बाय फसाद के और क्या है, मेरी समझ से बाहर है। इस पर काबू क्यों नहीं पाया जा रहा है। ये लाजमी है कि इस तरह के फेक प्रोपेगेंडे को ख़त्म किया जाए और कानून की हुक्मरानी, इट इज़ एज सिंपल एज दैट। क्या ये इतना मुश्किल है? इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान, उसके तमाम हमसायों, दुनिया भर को शाद और आबाद रखे। आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अगले व्लॉग में मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।